Assalamu alaikum, hello and welcome to Surf Excel present ICC T20 World Cup special transmission powered by Lifebuoy shampoo supported by Phoenix Battery. मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और हमारी 1 बजे की ट्रांसमिशन में हमने बहुत सारी चीज़ों पे बात की और ऑब्वियसली पाकिस्तान टीम ने अपने फैंस को बहुत डिसअपॉइंट किया है. पूरी कौम जो है वो अफसरदा भी है, परेशान भी है कि क्रिकेट एक ऐसा गेम है जो हमारी एक वाहिद इंटरटेनमेंट है इस मुल्क में और इससे हम बहुत कुछ एक्सपेक्ट करते हैं, एक्सपेक्टेशंस लगाते हैं. और अगेन पाकिस्तान पहले राउंड में बाहर होने वाली टीम नहीं थी, लेकिन बार बार हम यही बात कर रहे हैं कि ये एक दिन में नहीं हुआ. ये एक तवील अरसे का प्रोसेस है जिसमें मुश्किल सवालात नहीं पूछे गए. और ये तुम जीतो या हारो, हमें तुमसे प्यार है, ये जुमला जो है ना, ये किसी भी प्रोफेशनल चीज़ में अच्छा नहीं लगता. इट्स अ प्रोफेशनल स्पोर्ट, इट्स अ कम्पेटिटिव गेम जिसमें सबको बहुत सारा पैसा भी इन्वॉल्व है, सबके स्टेक्स लगे हुए हैं इसमें. तो आप इसको इस तरह से लेकर नहीं चल सकते. इसी पर हम बात कर रहे हैं कि कैसे बेहतरी आए और यहाँ से हमें कहाँ जाना है. मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक वंस अगेन. वालेकुम सलाम. कामरान, शुरुआत वहीं से करते हैं कि बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिस पे हम बात कर रहे हैं. अभी जैसे चेयरमैन साहब ने कहा कि हमें टीम को बैक करना है, टीम फ़ौरन ही बाहर हो गई. बैक करने के लिए हम तैयार हैं, हम इस चीज़ के आदी हो गए थे कि ये उससे आ रहे, वो इससे आ रहे, हम आगे पहुंच जाएं. लेकिन इस बार तो वो काम भी नहीं चल पाया. देखिए, वो काम उनके साथ चलता है जो मेहनत करके आए हों. और कभी कभार ऐसा होता है. हर वर्ल्ड कप नहीं होता, 9 के 9 वर्ल्ड कप नहीं होते. बाकी टीमें भी हैं मेहनत करने वाली, उनको उतना फल मिला. और यूएसए जैसी टीम क्वालिफाई कर गई तो इसका मतलब हमसे ज़्यादा अच्छी उन्होंने तैयारी की है. देखिए, ये आपने इंट्रो में बताया, मैं आपके सामने हर ट्रांसमिशन में हम बात कर रहे थे कि आने वाला टाइम बड़ा डेंजरस लग रहा है, इस पे अभी कंट्रोल कर ले, लेकिन किसी ने नहीं किया. आज देख ले हम लोग कहाँ पे आ गए हैं. तो ये अब करना किसने है? अब इसको आइडेंटिफाई किसने करना है? इत्तेसाब किसने करना है? मुझे एक बात बताएं. या इंक्वायरियाँ बिठा के क्या नाम है चले जाएंगे, फैसला नहीं आएगा? चेहरे तो यही रहेंगे ना. हम शाहिद भाई ने जैसे बात की है 1 बजे के प्रोग्राम में कि 2007 में भी बाहर हो गए, 2003 में भी बाहर हो गए. उससे पहले टीम की परफॉर्मेंस थी, ठीक है, तो वो क्या 6 वर्ल्ड कप कैप्टनसी कर गए थे? उस वर्ल्ड कप के बाद ही चेंज हो गए ना. कोई पावर थी, कोई से थी पाकिस्तान की क्रिकेट की मैनेजमेंट की, चेयरमैन साहब की. प्लेयर भी ऐसे नहीं थे, मानते थे अपनी गलती, नहीं अच्छा किया. कोई सोच सकता है कि वसीम भाई ना खेले और फाइनल 99 का जो भी वजूहत जो भी बनी है, फाइनल खेले हैं, नहीं जीते तो कप्तानी से हट गए. कोई सोच सकता है? कोई सोच सकता है यूनुस भाई एक सीरीज से पहले T20 वर्ल्ड कप से पहले कप्तान बने हैं, शुएब अख्तर टीम में नहीं है, ड्रॉप हो गया, इंजरी की वजह से बाहर हो गया, जीते वर्ल्ड कप. आपका नसीम शाह एक वर्ल्ड कप में बाहर नहीं हुआ, रोना धोना डाली रखा है कि ये नसीम शाह नहीं था, हमारी बॉलिंग वीक होगी. मुझे एक बात बताइए, 2007 में शुएब भाई वापस आ गए, जो भी इशू बना, फाइनल खेली टीम. उस वक्त तो ये अप्रोच नहीं होती थी कि ये प्लेयर नहीं है तो हम हार जाएंगे, क्योंकि उस वक्त प्रोसेस होता था, प्लेयरों में दिलेरी होती थी, प्लानिंग होती थी. अब अवाम को इस तरफ लगा रहे हैं कि चेयरमैन चेंज हो रहा है, कप्तान चेंज हो रहा है. ये मैं बात करना नहीं चाह रहा था, मजबूरन मुझे करनी पड़ रही है कि आप कितनी की देर बेवकूफ़ बनाएंगे अवाम को, कितनी की देर ये बातें कर करके बचते जाएंगे. ग्राउंड हर चीज़ बता देती है. कितनी की देर आप लोग ऐसे चलेंगे? जब तक टीम नहीं खेलेगी, आपके एंगल्स नहीं ख़त्म होंगे, आपके पर्सनल इशू नहीं ख़त्म होंगे, उतनी देर आप कभी कामयाब नहीं हो सकते. जब तक आप किसी लड़के के साथ इंसाफ नहीं करेंगे, सिस्टम के साथ इंसाफ नहीं करेंगे, टैलेंट के साथ इंसाफ नहीं करेंगे, तब तक ये देर आपकी भी इज्जत नहीं है और पाकिस्तान की इज्जत भी नहीं है. बासित भाई, टैलेंट के साथ इंसाफ की बात है, अपनी मर्जी और अपनी मनमानियाँ बहुत हो गई हैं, क्या सोचते हैं आप? सिंपल वर्ड है, ईमानदारी से काम करें. जो अल्लाह ताला ने आपको पोस्ट दी है ना, उससे आप ईमानदारी करें. हमारे यहाँ तो ये भी कहा जाता है कि अगर आप कोई मशवरा भी दे रहे हैं ना तो ईमानदारी से दें. अगर आप ईमानदारी से नहीं दे रहे तो आपसे पूछा जाएगा. आपने ईमानदारी से टीम नहीं बनाई, बहुत दफ़ा बात कर चुके. आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारे सिलेक्शन कमेटी बैठी हुई है, लग रहा है मजाक हो रहा है. सवाल किससे किया जा रहा है वो पता नहीं, मुझसे नहीं, उनसे करें, रजाक भाई से करें. जी जी बिल्कुल. पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी के टाइम पे ये वहाँ ही पे सोचना चाहिए था कि ये हो क्या रहा है. सोचा, हमने आइडेंटिफाई करा कि देखिए गलती कर रहे हैं, ये गलती कर रहे हैं, ये गलती कर रहे हैं, लेकिन नहीं दिया ध्यान. वो छोटी छोटी चीजें बंद के इतनी बड़ी हो गई कि वर्ल्ड कप के
میچز کے دوران یہ آواز آ گئی کہ گروپنگ ہو گئی. سب سے بڑا سائیڈ افیکٹ تو یہ نجیب بولنے میں بہت چھوٹی بات ہے گروپنگ بہت بڑا سائیڈ افیکٹ ہوگا پاکستان کرکٹ پہ. لوگ سوچ نہیں رہے. اللہ نہ کرے یہ مسئلہ حل ہو جائے, اور چیئرمین صاحب کو چاہیے سب سے پہلے اس مسئلے کو حل کرنا. بالکل صحیح. اگر کسی کے دل میں بھی بات رہ گئی نا تو ہماری کرکٹ پھر وہ ہو جائے گی PNG سے یا یوگنڈا کے مقابلے کی ہو جائے گی. شاہد صاحب کی طرف بڑھنے سے پہلے وہ جو ہم کل سے بات کر رہے ہیں, شاہد صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. مطلب اتنے سارے ایونٹس, وہی سیم غلطیاں, وہی پرابلم, وہی کیلکولیشن کے مسئلے, تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ یہ کیوں نہیں سوچا جا رہا. اب تو جا رہا ہے ظاہر سی بات ہے, لیکن پہلے کیوں نہیں سوچا گیا کہ آپ کپتان بدلیں اور آپ دیکھیں اور کسی کو ایک لمبا موقع دیں گے, تھوڑی 4-5 اسپیشلی 2022 کے T20 ورلڈ کپ کے بعد پرابلم ہوئی, اور 2023 کا تو سال بہت ہی برا رہا. ایشیا کپ میں آپ بالکل چوتھے نمبر پر, ایشیائی ٹیموں میں آپ اتنی بری آپ کی پرفارمنس تھی کہ آپ صرف نیپال سے ہی جیت سکے. آپ اس قدر برے ہو گئے کہ آپ کی کپتانی میں ایک دم سے واضح فرق آنے لگا. پھر 2023 کے ورلڈ کپ میں آپ بری طرح ناکام ہوئے. آپ افغانستان سے بھی ہار گئے پہلی دفعہ ون ڈے. آپ ساؤتھ افریقہ سے جیتا ہوا میچ ہار گئے. آپ بڑی مشکل سے نیدرلینڈ سے جیتے. تو آثار نمایاں ہو رہے تھے. ہم نے کبھی بھی اچھا کوئی وائس کپتان گروم کرنے کی کوشش بھی نہیں کی. شاداب خان ہاٹ اینڈ کولڈ بلو کرتے رہے, اور ہم نے اپنی سلیکشن بہت عجیب طرح سے کی. کسی پلیئر کے لیے PSL یارڈ اسٹک تھا, کسی پلیئر کے لیے انٹرنیشنل کرکٹ یارڈ اسٹک تھا. اب اگر آپ شادابی کی مثال لیں تو اس PSL کے وہ پلیئر آف دی ٹورنامنٹ تھے. 14 وکٹیں 305 رنز, اس پہ آپ نے اس کا سلیکشن کر لیا. لیکن اس کے 9 انٹرنیشنل T20 میچز نہیں دیکھے جس میں 4 میں تو اس نے بالنگ ہی نہیں کی. 1 وکٹ 9 میچوں میں 1 وکٹ. آپ نے اس طرف غور ہی نہیں کیا کہ انٹرنیشنل کرکٹ کو ہم یارڈ اسٹک بنائیں یا PSL کو یارڈ اسٹک بنائیں. PSL کی پرفارمنس پہ عثمان خان کو آپ لے گئے, اور بابر اعظم کے انڈر اسٹڈی کسی کو ایسا ریگولر نہیں رکھا کہ وہ سیکھتا بھی اور وہ تھریٹ بھی کرتا بابر اعظم کو کہ تم اچھی کپتانی نہیں کرو گے تو میں تمہاری جگہ لے لوں گا. ہم نے اس ٹورنامنٹ کے لیے بھی وائس کپتان اناؤنس نہیں کیا. یہ اس سے بڑا المیہ اور کیا ہوگا کہ آپ باقاعدہ طور پر غلطیاں کرتے رہے, اور بابر اعظم کو کسی نے احاطہ نہیں کیا کہ یار اگر تم سیکھ نہیں رہے تو تم کیوں نہیں سیکھ رہے. تمہیں کپتان بنا رہے اس لیے کہ تم اچھے پلیئر ہو, تمہاری آٹومیٹک جگہ بنتی ہے, لیکن تم سیکھ کیوں نہیں رہے. یہ ایک سب سے بڑا ڈرا بیک رہا. اور ابھی بھی آپ کو اگر باہر سے کوئی کپتان چاہیے تو آپ اچھا باہر سے کپتان لے کے آئیں, اسے لمبا ٹینیور دیں. اور یہ ایک چیز جو آج میں سن رہا ہوں ہر طرف سے کہ جی پوری ٹیم چینج کر دیں. آپ کے 32 دانت ہوتے ہیں منہ میں, اگر 2 دانتوں میں کیوٹی لگے گی آپ صرف 2 دانت نکالیں گے, 32 کے 32 دانت نہیں نکال دیں گے. صحیح بات ہے. جو وہ سوچ سمجھ کے ہونا چاہیے. یہ ہم نے پہلے بھی غلطیاں کی ہیں کہ ٹیم کو بالکل ہی سب کو نکال دیا اور اس کا پھر ہمیں نقصان آگے اٹھانا پڑا. جو میرٹ پہ آتا ہے, جس کی سلیکشن بنتی ہے, جس کا رائٹ کال ہے, وہ ٹیم میں ہو. کیا کہتے ہیں کامران؟ بالکل ایسا ہی ہے. اس ٹیم میں مجھے 2-3 کے علاوہ باقی کی صحیح کہہ رہے ہیں آپ, کیونکہ وہ تو ہم بن ہی نہیں رہے نا. 2 لڑکوں کی بات نہیں ہے اس ٹیم میں, 2-3 صرف ہیں صحیح, باقی سارے ٹھیک ٹھاک اسٹرگل کرتے ہوئے پرفارمنس کی بیس پہ ٹھیک ٹھاک پوسٹ مارٹم ہو سکتا ہے. کون کرے گا؟ ہمت ہے ان میں کسی کی کرنے کی؟ ہمت ہے تو کرکٹ اوپر چلی جائے گی, نہیں ہے تو اس سے بھی برا حال ہوگا. دیکھنا پڑے گا. ان کے ساتھ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے, جو چلتے ہوئے آ رہے ہیں, جو بیٹھے ہوئے ہیں, جو کام کر رہے ہیں, جو اللہ شیری دے رہے ہیں, جو سپورٹ کرتے رہے ہیں. وہ سپورٹ یہ کرتے رہے, اچھا یار تم نے کر دیا, تمہاری بھی ہم پرفارمنس ہائی لائٹ کریں گے, ٹیم کی نہیں کریں گے. PCB کے اپنے پیج پہ ایسے ہو رہا کام, تو کون کرے گا؟ مجھے ایک بات, یہ ٹیم میں شیو لگتی ہے. مجھے باسط بھائی بتا دیں, اتنے ایکسپیرینس کوچ ہے ڈومیسٹک انٹرنیشنل A ٹیم, انڈر-19 ویمن ٹیم کے ساتھ. اس ٹیم میں مجھے بتا دیں دونوں میں سے کون سی چیز اچھی ہے جو ہم کیری کر سکتے ہیں؟ محبت ہی نہیں ہے. محبت کے علاوہ کچھ نہیں ہے. نہیں محبت بھی نہیں ہے. محبت کے علاوہ کچھ نہیں ہے. نہیں محبت وہ والی تو اتنی زیادہ کھلائی نہیں وہ دوستی جاری ہے, وہ محبت وہی ہو گیا نا. پہلے دوستی یاری ہوتی ہے پھر محبت ہو جاتی ہے. پہلے دوستی یاری ہوتی ہے پھر محبت ہو جاتی ہے. آپ نے وہ والا مسئلہ بھی حل نہیں کرایا نا, سایہ کارپوریشن کا مسئلہ حل نہیں کرایا. شاید بھائی آپ یہ کہہ رہے کہ جی رضوان کو نہیں بنا سکتے, یہ ادھر ہی جائے گی بات. یہ ابھی ہمیں جو نکالنا ہے نا اصلی پرابلم کا حل. سایہ جو کمپنی ہے, کیا اس کی وجہ سے یہ پرفارمنس آئی ہے؟ نہیں, اس کی وجہ سے نہیں آئی, لیکن
آپ یہ کہتے رہے کہ جی ہم رضوان کو اس لیے نہیں بنا سکتے کپتان، کمپرومائزنگ کینڈیڈیٹ تھا، لیکن آپ اس لیے کہ جی وہ اس کمپنی کا چیف ایگزیکٹو ہے، اس کا نام بھی ہے اس میں. شاید بھائی یہ وجہ نہیں ہے، وجہ نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ ایک جو پرابلم آیا تھا وہ آپ نے سالو ہی نہیں کیا. آپ گراؤنڈ دیکھیں کیا وہاں پہ ہو رہا ہے، کیسے لے کے چل رہے ہیں، کیا مائنڈ سیٹ ہے. ہر لڑکے کے متعلق ڈفرینٹ اوپینین ہے، ایک جیسا نہیں ٹریٹ کیا جاتا. میرا شاہد بھائی سے سوال ہے. شاہد بھائی آسٹریلیا سیریز جو ہوئی تھی ابھی ہماری، سب کو پتا ہے ہمیشہ مشکل ہوتی ہے. 3-0 تھا ہمارے، اس کے بعد ہم گئے نیوزی لینڈ، وہاں ہم 4-1 سے آ گئے. کیا اس سیریز سے آپ مطمئن ہیں؟ کوئی بھی نہیں ہوگا. آپ مطمئن ہیں کہ وہ مشکل سیریز تھی؟ آپ کی نظر میں کیا؟ ٹیسٹ سیریز آسٹریلیا میں ہم انلکی رہے. اگر ہم ڈراپ کیچز نہیں کرتے، ہمارا انٹینٹ نظر آیا. حفیظ نے ٹیم کو کافی اٹھایا. ٹھیک ہے، حفیظ کی بھی بڑی شکایتیں سننے کو ملی کہ پلیئر گھبرا رہے تھے، پلیئر کو سونا نہیں، پلیئر یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، لیکن ایٹ لیسٹ پاکستان کا انٹینٹ نظر آیا. پچھلے جتنی بھی 7-8 سیریز میں ہم آسٹریلیا گئے، ہم نے آسٹریلیا کو فائٹ دی. آخری 2 ٹیسٹ پاکستان کو جیتنے چاہیے. اور نیوزی لینڈ سیریز کافی ون سائیڈڈ ہو گئی، لیکن آپ نے اس کپتان کو ایک سیریز دینے کے بعد آپ نے اس کپتان کو ہٹا دیا اور بنیاد رکھ دی لڑائی جھگڑے کی اور ڈسکارڈ کی. میرا یہ کہنے کا مطلب ہے وہ آسٹریلیا چلے ٹھیک ہے، پاکستان میں جیسی یہ نیوزی لینڈ آئی ہے، انگلینڈ آئی ہے، آسٹریلیا آئی ہے، کیا اس سے پہلے ایسی پچز دیکھی تھی پاکستان میں؟ ہم نے بڑی ہوم سیریز کھیلی ہے، اس سے بڑی ٹیموں سے کھیلی ہے. یا فاسٹ بولرز کو ہیلپ کرتی تھی، ریورس سوئنگ کو کرتی تھی، یا اسپنرز کو کرتی تھی. ایک چیز تو ہوتی ہے نا، آج انڈیا میں کیوں مار کھا کے جاتے ہیں؟ بنگلہ دیش میں میرے خیال سے ان کو لکیریں نکالنی پڑ جاتی کسی ٹیم کو جیتنے کے لیے، ٹیسٹ میچ اور ون ڈے. یہاں پہ کیوں جیت کے جا رہے ہیں؟ یہاں پہ کیا بیٹنگ پیراڈائز بنائی کہ ہم لوگ کر لیں، جیتنے کی طرف کسی کا فوکس نہیں تھا. بولرز آپ کے مر گئے ہیں، اسپنر آپ کے مر گئے ہیں، صرف خوش کون ہوئے ہیں؟ بیٹسمین. ان کے سٹیٹس دیکھ لو، رنز دیکھ لو، ٹیم نہیں جیتی. اچھا سٹیٹ کی بات ہو رہی ہے اور ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں انٹینٹ کی، تو ایک سٹیٹ آپ کو دکھاتے ہیں لیک آف انٹینٹ. اور لیک آف انٹینٹ میں آپ کے سامنے ہے کہ بابر اعظم نے اس لسٹ میں، آپ اس میں دیکھ لیں، اس میں زمبابوے، نیوزی لینڈ کے 1 اور انگلینڈ کا 1، باقی ساری آپ ٹیمیں آپ کے سامنے. بابر اعظم آن ٹاپ، 205 بالیں فیس کی ہیں وداؤٹ اے 6 ان پاور پلیز. تو یہ تو لیک آف انٹینٹ صاف نظر آ رہی ہے. میں جواب نہیں دوں گا اس بات کا، کام نہیں دے گا، ورنہ تو مجھ پہ دوسرا ایشو اٹھا دیں گے، وہ 3 چھکے والا. اور بابر اعظم کو تو آپ 3 چھکوں کی بات کر رہے ہیں، وہاں ایک نہیں لگ رہی. میں کہنے کا مطلب یہ دیکھیں، یہ ابھی جو شاہد بھائی نے بات کری نا، بابر اعظم کو تو کافی سپورٹ کیا ہے. تو میرا پسندیدہ ہے، پاکستان اعظم کہتے ہیں، نہیں بولتا تھا، اعظم کہتے تھے، نہیں بولتا کہ جب اس نے یہ بولا نا نعوذ باللہ معاذ اللہ کہ میرے نام سے رزق ملتا ہے، تو میں نے اس دن منع کر دیا تھا. آج کے بعد میں اس کو پاکستان آپ نے خود بولتے ہوئے سنا ہے یا کسی اور سے سنا ہے؟ سنا ہے میں نے پریس کانفرنس میں، بہت سے یوٹیوب چینل اور ان لوگوں کے اوپر کہا تھا کہ اس پہ میں نے بولا معاذ اللہ یہ کیا بات کر دی اس نے. تو اور میں نے بولا آج کے بعد میں نہیں بولوں گا، اور میں نے بولنا چھوڑ دیا. دیکھیں آپ نے جو بات بولی نا، میرا پسندیدہ پلیئر تھا، ہے، رہے گا. اس کی بیٹسمین شپ پہ تو کوئی سوال ہی نہیں ہے نا، لیکن اس کی جو انٹینٹ ہے، وہ جو کپتان بننے کے بعد وہ اپنا دوسروں کے ساتھ مل کے اپنا لڑکوں کو لانے کا کر رہا ہے، اس میں اگینسٹ ہوں. باسط بھائی مجھے تو آپ میں تو اس بات پہ بھی آپ کہتے ہیں نا، میں کہتا ہوں بہت اچھا بیٹسمین ہے، بٹ ہم جب ان کو گریٹ کہتے ہیں نا، تو گریٹ میچ وننگ پرفارمنسز کہاں ہیں؟ بڑی ٹیموں کے پلیئروں کے سلیکشن پہ بھی محمد وسیم جو چیف سلیکٹر تھے، انہوں نے کہا ایک پلیئر میں نے سلیکٹ نہیں کیا، تو کافی عرصے تک بابر نے مجھ سے بات نہیں کی. مجھے تو آپ بڑے پھنسے ہوئے میچ میں کسی بڑی ٹیم کے خلاف اچھی پرفارمنس بتائیں. گریٹس اور لیجنڈ، یہ تینوں علیحدہ چیزیں ہیں. نہیں لیجنڈ تو چھوڑ ہی دینا، وہ تو ایک الگ لیول ہو گیا. تو گریٹ لیجنڈ سے پہلے گریٹس آتا ہے، تو وہ گریٹ جو جتواتا ہے میچ. یار آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میری نظر میں یا باسط بھائی کی نظر میں نا، اس وقت پاکستان ٹیم کا سب سے بڑا پلیئر ہے. ٹھیک ہے، بالکل کوئی پرفارمنس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں. ہم بات کریں اس کی کیپٹنسی، انٹینٹ بھی میں بات کرتا کیونکہ اس کی کلاس ہی الگ ہے. میں صرف بات کر رہا ہوں اس کی پلاننگ کی، ٹیم بنانے کی، ٹیم لے کے چلنے کی. کیا اس کپتانی کے انڈر آپ نے پلیئرز ڈیولپ کیے؟ آپ نے مزید پلیئر خراب کیے ہیں، آپ نے پلیئروں کو ختم کیا، آپ نے ایشو کی وجہ سے آپ نے مڈ آرڈر اتنے کھلا لیے ہیں. کوئی کپتان 5 اوپنر کھلاتا ہے سائیڈ میں؟ مجھے ایک بات بتائیں.
آپ نے کیا چھوٹی ٹیموں کے خلاف بینچ اسٹرینتھ تیار کی؟ آپ اپنی فل سائڈ سے چھوٹی ٹیموں کے خلاف ہار رہے ہیں. میری ایک بات سنیں, اس کے بعد کیا جو انجرڈ پلیئر ہوتا ہے کیا اس کا ری ہیب اکیڈمی میں ہوا؟ ٹیم کے ساتھ ہوا, کیونکہ گول ٹیبل جو کیا کانفرنس ہے نا وہ چلتی رہے, ہماری ٹائم اچھا گزرتا رہے. اچھا آپ یہ دیکھیں, ہمیں بریک لینی ہے. بریک لینے سے پہلے نا میں اب جو بات چل رہی ہے اسی ٹاپک پہ رہتے ہوئے, انڈر بابر کیپٹنسی میگا ایونٹ میں ہمارے ریزلٹس کیا ہیں وہ بھی آپ کی اسکرین پر آ جائے گا. T20 ورلڈ کپ 2021 آسٹریلیا کے خلاف سیمی فائنل ہارے, ایشیا کپ فائنل 2022 وہ ہارے, ورلڈ کپ T20 فائنل انگلینڈ کے خلاف وہ ہارے, ایشیا کپ میں سپر 4 میں جو ہے ہمیں شکست کا سامنا کرنا پڑا, پھر ورلڈ کپ 50 اوور میں گروپ سٹیج, اور ورلڈ کپ T20 آپ دیکھیں بتدریج کمزور ہو گیا, برا ہوتا گیا, اس کے بعد سے آپ پھر برا ہوتا گیا. بالکل ایسا ہی ہے. کیا وجہ؟ اب اس پہ آ کے بات کرتے ہیں, بریک لے لوں, یہاں لیتے ایک چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے. Glad to have you back once again to our special transmission. اور بریک پہ جانے سے پہلے باسط بھائی کہہ رہے تھے کہ کیا وجہ ہے کہ یہ گراف نیچے آیا ہے, کیوں ہماری پرفارمنسز خراب ہوتی جا رہی ہیں. باسط بھائی کیا کہیں گے؟ کرکٹ کی زبان میں بتاؤں یا اپنی زبان جو آسانی سے سمجھ میں آئے لوگوں کو. دوسرے کو شائستہ زبان, دوسرے کو نہیں آنے دینا, اپنی پرفارمنس پہ زیادہ دھیان ہو گیا. جو آپ نے گراف دکھایا نا کہ اس میں ٹیم بنی ہوئی تھی, اس سے آہستہ آہستہ نیچے انڈیویجولس پہ آ گئے. یہ بیسکلی کرکٹ انڈیویجول کھیل نہیں ہے, ٹیم گیم ہے. ٹیم میں بنتی ہے, کپتان کا کام ہوتا ہے سب کو جاننا, سب سے کام لینا. یہ نہیں کہ شاہد بھائی باسط سے کام نہیں لے رہے, کامران سے کام لے رہے, تو پھر شاہد بھائی اچھے کپتان نہیں ہیں. آپ کو ہر لڑکے کی اچھی چیز بری چیز کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے. بات ہے آپ کو بھی غصہ آتا ہے لیکن آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے. انفارچونیٹلی بابر مجھے فیل ہوا تھا کہ اب آئے گا تو شاید وہ غلطیاں نہیں کرے گا, اس سے زیادہ غلطیاں کریں گے, پہلے سے زیادہ غلطیاں کریں گے. جب بھی آپ انڈیویجولس کی پرفارمنس پہ ہی مرکوز رہا. باسط بھائی جب بھی آپ کسی پوزیشن کسی عہدے کے لیے کمپرومائز کریں گے تو پھر امپروومنٹ کیسے آئے گی؟ نجیب ایک بات دیکھو, کمپرومائز بابر کو نہیں کرنا چاہیے تھا کیونکہ سب سے کی پوسٹ ہے. ہیڈ کوچ کی بھی اتنی بڑی پوسٹ نہیں جتنی بابر کی پوسٹ ہے. ٹھیک ہے, بابر بولے کہ یہ ٹیلی فون یہاں رکھا جائے گا تو رکھا جائے گا. کپتان کے پاس یہ پاور ہوتی ہے, لیکن اس نے دھیان ہی نہیں دیا. اس نے بولا کہ میں اپنی پرفارمنس پہ مرکوز رکھوں, میں فخر کو اوپن نہیں آنے دوں گا کیونکہ میری جگہ ڈاؤٹ فل ہو جائے گی. میں نے مڈل آرڈر میں شاداب کو اگر کسی کو رکھا تو شاداب باہر ہوگا. سمپل بات ہے. کامران دیکھیں, کمپرومائز آپ نے جو کہا ہے نا, یہ بیسٹ ورڈ ہے اس وقت کہ آپ نے کیا کمپرومائز, کیا ہے 100% کیا. اور اس کے بعد آپ یہ جن کے ہاتھوں میں, صرف بابر کی بات نہیں میں کروں گا, میں آپ پوری بیٹنگ لائن اپ فخر کو نکال کے بس باقی ساری بیٹنگ لائن اپ آپ مجھے کہہ دیں, پرفارمنس ٹیم کے لیے پرفارمنس جو بھی کوئی کھیلتا ہے پہلے اپنا 40-50 کرتا ہے, ون ڈے ہو T20 ہو پہلے 30-35 کرتا ہے, پھر 50 کرتا ہے, اس کے بعد ٹانگ رکھ کے بھی چھکا لگ جاتا ہے, پھر ہر طرف لگ جاتا ہے. مجھے ایک بات بتائیے, یہ فرسٹ 6 اوورز میں اوپنر جو ہوتے ہیں کہ کون سے اوور میں جا کے اپنا کرتے ہیں. آسٹریلیا نے 210 کیا, 7 کیا انگلینڈ کے خلاف. اوپنرز نے کیا سٹارٹ دیا, امپیکٹ کر کے دیا, 40 کیا, ایک مومنٹم سیٹ کر کے دیا, آئیں جی اب کرتے جائیں 20-20, 25-25. یہ ہے پرفارمنس. یہ نہیں ہے کہ میرا 70 ہو جائے تو ٹیم کا 150 اور ٹیم ہار جائے. یہ پرفارمنس آپ آسٹریلیا کی ایگزامپل افغانستان کا, ہم نے ان کو فالو کیا, ہم نے ان کو فالو کیا, ان کا سسٹم لے کے آئے ہیں, ہم لوگ بندے ان کے لائے ہیں. آپ کرکٹ پاکستان کی سیریز میں مجھے بات بتائیں, جو ٹیسٹ سیریز ہوئی ہے, ون ڈے ہوئی ہے, کیا وکٹیں بنائی ہیں, پچز کیا بنائی ہے. اس سے پہلے ایسی تو نہیں پچز تھی. ہارمیسن جو 2005 میں انگلینڈ کی ٹیم آئی ہے, اس وقت ملتان کی وکٹ دیکھیں, پچ دیکھیں, فیصل آباد کی دیکھیں, لاہور کی دیکھیں, فاسٹ بولر نے آؤٹ کر کے دیے. تو آپ لوگ اپنا یار اپنے لیے کر رہے ہو کہ ہم لوگ رنز کر جائیں. ڈرپوک ٹیم, آپ چانس نہیں لیتے کہ اسپنر ہمارے آؤٹ کر کے دیں, ان کے لیے بنائیں, وہ نہیں تو آپ ریورس سوئنگ کے لیے ایسی پچ بنائیں. یہ بات تو بالکل صحیح ہے نا شاہد صاحب, کہ ہم بہت اچھا جملہ بولا ہے, بہت اچھا, ڈرپوک بالکل صحیح, ٹاپ ٹو باٹم, ڈر کی کرکٹ کھیلی ہے اور ہم نے پچز ایسی بنائی ہیں کہ ہم بچ جائیں. رمیز راجہ چیئرمین تھے, ایک
क्वालिटी क्रिकेट कैप्टन जो पाकिस्तान की कप्तानी कर चुके हैं, उन्होंने पिंडी के लिए बोला कि हमने ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलिंग अटैक को ब्लंट करने के लिए पिंडी की पिच बनाई थी। 1787 रन बन गए, टेस्ट मैच बुरी तरह ड्रॉ हो गया, अगला टेस्ट मैच हम करीब आके ड्रॉ करने में कामयाब हुए और तीसरा टेस्ट हम हार गए। ऑस्ट्रेलिया की टीम हमसे जीत के गई, इंग्लैंड की टीम ने हमें 3-0 आउट किया, आपको बुरी तरह हमें हराया। दिस इज डैंगलिंग कैरेट, उन्होंने हमें जीतने का मौका दिया, अपने हमें लालच दी कि ये बना लो। क्रिकेटर्स भी जाए किए। यासिर शाह जो हमारा टेस्ट का मैच विनर था, हमने उसको फिटनेस कह के उसको टीम से बाहर कर दिया। जब मुल्तान में इंग्लैंड की टीम दूसरा टेस्ट मैच खेल रही थी, उससे 10 दिन पहले उसी विकेट पे यासिर शाह ने 10 आउट किए थे फर्स्ट क्लास क्रिकेट में, और उसको ये कह के बाहर कर दिया कि ये फिट नहीं है इंटरनेशनल क्रिकेट के मैच। अब मुझे सिर्फ यासिर नहीं है, आपका 2021 के बाद इमाद वसीम किस बेस पे 1.5 साल टीम से बाहर रहा है? किसी ने पूछा? किसी ने नहीं पूछा। अब आया जो भी बताया तो था। नहीं टीम है ना, लेकिन इनको सवाल करना अब मुझे अब यासिर की बात कई प्लेयरों के साथ ये किया, क्या उमर के साथ ये एलिगेशन नहीं लगाया कि फिट नहीं है, तो फील्डिंग मिड ऑन से मिड ऑन हर चीज कर रहा होता है, क्यों अब 5-5 ओपनर खिला रहे हैं, वो ना आए यार। फॉर गॉड से किसी को पागल ना बनाए, ना मैं बनने वाला हूँ। मैं अगर उसामा की बात करता हूँ कि वो परफॉर्मर मिस हुआ, वो मेरा भाई नहीं है, पाकिस्तान का, तो इसलिए बात करता हूँ। मैंने उमर को देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि क्या टैलेंट है, क्या अप्रोच है। ठीक है, वो भी गलत हो सकता है, मैं ये नहीं कहता कि वो दूध का धुला हुआ है, गलतियां सबसे होती, इनसे नहीं हो रही, इन्होंने नहीं की। आप बाकी लड़कों को थापी दे के बुलाते हैं, अकेडमी में आए ट्रेनिंग करें, क्या उसके साथ ये सलूक नहीं कर सकते? नहीं, सही है। अच्छा, एक सवाल जी। अभी अपना शाहिद भाई ने बात बताई ना, कप्तान बाबर था और चेयरमैन साहब रमीज भाई थे। वसीम बारी, रमीज भाई और बाबर आजम, ये 3 आदमी वो जिनकी कैप्टनसी करने का एक ही स्टाइल है। कप्तान कभी भी अच्छे नहीं, लेकिन अगर एज ए बैट्समैन आप मुझसे बोलें तो बाबर का कोई मैच नहीं। सही है, पाकिस्तान में आप कह रहे हैं बात नहीं हो रही, उसकी बैटिंग की नहीं हो रही, कप्तानी आती नहीं है ना, एक ओवरऑल बात कप्तान अपने फैसले से जितवाता है। अच्छा, मेरा एक सवाल है, ऑब्वियसली देखने वाले भी ये सोच रहे होंगे कि ये एशिया कप से पहले तक our pace bowling was considered one of the best. What went wrong there? कि अब हमारी पेस बॉलिंग में दम नहीं नजर आता, आखिरी ओवर में 15 रन चाहिए थे, हमें भी डर था, हमें पता है जिस तरह की परफॉर्मेंस चल रही है। तो मैं क्विकली तीनों से चाहूंगा, शाहिद साहब आप तीनों को फिटनेस प्रॉब्लम हुई ना, शाहिन शाह अफरीदी को हुआ, नसीम शाह को शोल्डर इंजरी हुई, हारिस रऊफ को शोल्डर इंजरी हुई। आपने बैकअप में जो प्लेयर बनाए थे, जो आपके पास अच्छे चल रहे थे, अब्बास आफरीदी को आपने 1-1.25 साल तक तो चांस ही नहीं दिया, शाहनवाज धानी को आपने बिल्कुल बाहर कर दिया, आपने उसको चांस नहीं दिया, और आपके पास जमान खान था, आपके पास और भी अच्छे फास्ट बॉलर थे, आपके पास फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर आमिर जमाल को आप डेवलप बनाते कर दिया। आप वो तो बहुत बड़ा अलमिया है कि हम फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर ही नहीं बना पा रहे। आपने अपने प्लेयरों को सिर्फ ये रखा कि नहीं यही हमारे प्लेयर हैं, इन्हीं को मैंने खिलाना है, और आपने उनकी वजह से दूसरों का नुकसान किया, और अब आपके सामने आ रही है। बासित भाई, फास्ट बॉलिंग में डिप क्यों आया? टेस्ट मैच, मैं आपको पिंडी का टेस्ट मैच पे लेके जाऊंगा जो इंग्लैंड आई थी। कौन खेला था? हारिस खेला था, हारिस रऊफ और मोहम्मद अली खेला था वो टेस्ट मैच, पहला टेस्ट मैच। उसके बाद नजर आया आपको? 2 टेस्ट खेला वो, मतलब उस टेस्ट मैच के बाद नजर आया, पाटला पिच पे खिला दिया, और हारिस ने बहाना बना लिया इंजरी का कि मैं तो इंजरी है, मैंने वो खेलना ही नहीं चाह रहा था टेस्ट क्रिकेट। सीधी सी पहली बात ये, उसको टेस्ट पे किस बेस पे खिला रहे थे? कौन सी परफॉर्मेंस थी जिस पे टेस्ट? जो अभी आपने जुमला बोला था ना इमाद वसीम का, आपने बोला था, किसने कहा था? कामी ने। वो फैक्टर था कि हारिस इसलिए टेस्ट खेला था और इमाद वसीम क्यों बाहर हुआ था, वही फैक्टर था। सीधी सी बात है। मुझे एक बात बताएं, आपने बात बता दी है, फास्ट बॉलिंग जो भी है, क्या किसका कसूर था, क्या नहीं था? अब जो इंग्लैंड के साथ सीरीज हुई है, आई है टीम, वो इंडिया जाते हैं ना, वो रफ करके प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, तो इंग्लैंड की टीम क्या करी थी? बगैर पैडों के छक्कों की प्रैक्टिस करी थी। आप अलमिया देखिए, हमारी क्रिकेट का पाकिस्तान में आके विद कोच लगा हुआ है। लाहौर में टेस्ट मैच है, बासित भाई आप, मैं फिर कहता हूँ, आप भी इतनी क्रिकेट शायद भाई इतनी देखते हैं, कवर करते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने 340 करके हमें टी के बाद अंदर लेके आए, क्या हम लोग ये दिलेरी दिखा सकते थे? मुझे एक बात बताएं, कभी भी। तो कौन डर के क्रिकेट खेल रहा है? और उन्होंने ऐसी विकेट पे हमें मौका दे दिया जहां पे वो 400 भी चेज हो सकता है, फोर्थ नहीं। बिल्कुल सही बात। और नजीब, हम खेले किस वे में थे?
डोमेस्टिक में क्या बोला जाता है, 100 ओवर में 400 रन बनाने घास वाली विकेट पे। और सकलैन को मैंने बोला, और वो यहाँ सकलैन आप हमें बोलते हैं, यहाँ तो आपने ये क्या करा? बिल्कुल आपने इंग्लैंड के अगेंस्ट जो क्रिकेट खेली 2.5 रन की एवरेज से, क्या खेला आपने? पूछा किसी ने सकलैन भाई से? अभी क्योंकि हमें ब्रेक पे जाना है, एक जल्दी से एक बड़ा, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है वैसे तो। नेशनल बैंक ने अपने खिलाड़ियों को, जो कि मेन प्लेयर्स हैं ऑल डिपार्टमेंट्स, जो भी ऑल स्पोर्ट, उनको जॉब पे आने को कहा है कि वो अपनी सर्विसेज दें। यार ये मुझे समझ नहीं आ रहा, हम बेहतरी की बात कर रहे हैं, अब करंट प्लेयर्स आप ये अंदाजा लगाएं, प्राइम मिनिस्टर ने नोटिस इशू किया हुआ है कि आप टीमें बनाएं अपनी। जो लड़के हैं हॉकी अभी कितना जबरदस्त खेल के हैं, कितने अरसे बाद एक खुशी दी है उन्होंने, अपने प्लेयरों को ब्रांचों में भेज दिया, पोस्टिंग कर दी, जाके जॉब करें, टाइम दें। आप अलमिया देखिए हमारी स्पोर्ट्स कितनी नीचे जा रही है। ये नेशनल बैंक में कौन लोग आ गए हैं, उनको खेलने के बजाय मेंटली रिलैक्स करें, उनको जॉबों पे भेज रहे हैं। भाईजान हमें तो एक सच ये पता है कि जब डिपार्टमेंट क्रिकेट स्टार्ट हुई थी ना, तो डिपार्टमेंट वालों ने इसलिए मना कर दिया था कि आप हमें 10 साल की गारंटी दें, वरना ये ना हो 2 साल बाद दोबारा वो हुकूमत आ जाए और हमारे डिपार्टमेंट टीमें बंद। शाहिद साहब फाइनल थॉट्स पे ब्रेक। अलमिया है, ज़ाहिर पाकिस्तान की स्पोर्ट्स की प्रोग्रेस रुक रही है कि डिपार्टमेंट्स मना कर रहे हैं और प्लेयरों को बजाय खिलाने के ऑफिसेज में बिठा रहे हैं। बिल्कुल सही है। यहाँ ब्रेक लेते रहेंगे, कुछ आज के मैचेस पे बात होगी, वर्ल्ड कप तो चल रहा है एंड द शो मस्ट गो ऑन। यहाँ ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिए। एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे आपको स्पेशल ट्रांसमिशन में। और अब 2 मैचेस आज कनाडा और इंडिया लॉडर हिल फ्लोरिडा में, और दूसरी तरफ इंग्लैंड और नमीबिया एंटीगुआ में। तो कामरान आपसे शुरू करते हैं, दोनों मैचेस को कैसे देखते हैं? ये ज्यादा खेले हैं फ्लोरिडा में वैसे। हाँ, क्या कह सकते हैं दोनों अब मैं मुझे एक बात बताएं, अब रह क्या गया दूसरी टीमों पे क्या बात करें, वो अच्छा ही खेल रही जो बड़ी टीमें हैं, ठीक है। न्यूजीलैंड टीम अच्छा नहीं खेली, वो अपनी गलतियों की वजह से IPL 2.5 महीने बेंच पे बैठ के आ गए हैं, सीधा वर्ल्ड कप खेलने, ऐसे तो ये तैयारी नहीं ना होती। तो बस ये आज 15 तारीख है, अभी ये वर्ल्ड कप चल रहा है, क्या करें कब तक करेंगे आप? 29 को फाइनल है। हमें तो आगे बढ़ना है ना, इन टीमों का बताइए, क्योंकि जैसे इंडिया के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, दे कैन ट्राई एवरीबॉडी, डिफरेंट वेन्यू, डिफरेंट कंडीशन है, अपनी बैटिंग लाइनअप फॉर्म में लेके रन्स करें। और इंग्लैंड टीम के लिए डू एंड डाई है, अच्छे रन रेट से जीतना है। बारिश अगर नहीं है, पूरा मैच होता है, तो बैटर्स को आज बैटिंग करने का मौका मिलेगा उस पिच पे फ्लोरिडा की। और दूसरा मैच इंग्लैंड के लिए डू एंड डाई है, और वहाँ पे तो ज़बरदस्त पिच होगी, ज़बरदस्त मैच होगा। और इंग्लैंड अपनी जो पिछला मैच खेला है, उनकी इंटेंट नजर आ रही है, तो एंटीगा में जीत जाएगा, लेकिन फ्लोरिडा में बारिश है 85%। अभी मैंने पूछा तो नहीं बता रहे थे, मैं अपने जवाब में बताऊंगा। देखा ये होता है। एक पॉइंट के साथ कनाडा हमसे पॉइंट्स टेबल में ऊपर चला जाएगा। 1 पॉइंट के साथ कनाडा भी अब हमसे ऊपर। फिर हमें आयरलैंड के मैच का इंतजार। इसका वैसे एक अच्छा हल है कि कनाडा, आयरलैंड और पाकिस्तान, इनकी हम एक ट्राई नेशन करा लें। इसमें 2 टीमें और डालें आप, हमारे जो ग्रुप में यही होगा, आप तो यही होगा। लेकिन जहाँ तक तैयारी की बात है, आपको अभी नवंबर आ जाएगा, आपको नवंबर में 3 वनडे ऑस्ट्रेलिया में खेलने, और उसके बाद 3 T20 खेलने, 4, 8 और 10 को वनडे हैं, 12, 14 और 16 को 3 T20 हैं। बाय दैट टाइम हो सकता है ऑस्ट्रेलिया की टीम T20 की वर्ल्ड चैंपियन भी हो। मुझे बात बताएं, ये इन्होंने अपना एक प्रेडिक्शन भी दिया, बांग्लादेश के साथ टेस्ट मैच है ना शायद भाई, बांग्लादेश के साथ पहले टेस्ट मैचेस हैं, ठीक है। अभी से तैयारी कर लें, घास वाली विकेटें बनाएं, हाँ, बाउंसी दें, ब्रेव आए, हाँ, जरा पॉजिटिव आए, देखते हैं कि हमारी 6 ओपनर डाल दें। नहीं 6 ओपनर नहीं, जितने भी हैं तैयारी भी उसी हिसाब से करें जैसे बांग्लादेश भी टफ टाइम देगा, उनके फास्ट बॉलर्स भी अच्छे वही मैं कह रहा हूं, अच्छा लेग स्पिनर आ गया ऋषभ, ऐसा ना कहें वरना फिर डर जाएंगे हम, ऐसी विकेटें बना लेंगे। मुझे बताएं ना, अगर दिलेरी है ना, समझते हैं पाकिस्तान के लिए खेल रहे हैं, बनाए घास वाली विकेटें। अरे बिल्कुल बनाना आती तो ये बहुत पहले कामयाब हो जाते। ये बात भी रही, हादसाती तौर पे बनती है पिचेस हमारे यहाँ। ठीक है, फिलहाल हमारी बस इतना ही। दीजिए अपने मेजबान नजीब अल हसनैन को इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।